رسول عمر ابن سعد الى کربلا، خدا کی لعنت ہو عمر تجھ پر، اے عمر سعد تجھ پہ خدا کی لعنت ہو۔ یہ سپہ سالار ہے یزید کا، ایک مسجد میں بیٹھ کر قتل حسین کا پلان بنایا ان لوگوں نے، ہزار مفتیوں کی فتوائیں لے کر قتل حسین، میرے مولا حسین کو بھاگی کر کے شہید کیا گیا۔ جب عمر سعد کربلا میں داخل ہوا، 9 محرم تھی، جس طرح انہوں نے استقبال کیا، ان کی ایک تمثیل پیش کرتے ہیں ہر سال، یہ تمثیل آپ دیکھیں۔ کس طرح قتل حسین کے لیے مسلمان اکٹھے کیے ان لوگوں نے، جس جس کا اب نام پڑھ رہا ہوں اس پہ لعنت کرتے جائیں۔ شمر ملعون، میرے مولا حسین کا قاتل، قیس ابن اشعث جنہیں میرے مولا حسین کی قمیص چھینی، ادرک شامی، اللہ اکبر سنان، حرملا حر رہائی، ان میں سے ہور پلٹ کے آ گیا، مگر یہ ملعون میرے مولا حسین کے قتل میں رہے شامل۔ آج عمر سعد ملعون کا استقبال کیا جا رہا ہے، 9 محرم پہ اس نے قدم رکھا تھا، کوفہ کی ایک مسجد میں انہوں نے پلان بنایا اور ہزاروں مفتیوں کی فتوائیں ہاتھ میں لے کر قتل حسین واجب قرار دیا گیا۔ خدا کی لعنت ہو یزید تیرے تجھ پر اور تیری فوج پر۔ حرملا، یہ عمر سعد، عمر سعد یہ ہے، جب کربلا پہنچائے 9 محرم پہ قتل حسین کے لیے، اس کو لالچ تھی کہ مجھے ایران کی بادشاہی ملے گی، نہ دنیا ملی نہ آخرت ملی اس ملعون پر۔ یہ نماز پڑھنے والے لوگ تھے، نمازیں پڑھتے تھے، اللہ اکبر کی تکبیر سے میرے نواسا رسول کو مارا ان لوگوں نے، خدا کی لعنت ہو۔ منظر کشی پیش کرتے ہیں، یہ فوج لشکر یزید کی فوج کا ایک منظر اور تمثیل پیش کرتے ہیں کہ کربلا میں کیا ہوا تھا اور کس طرح یہ منظر ہوئے تھے۔ مومنین سے گزارش ہے، خدا را اس ویڈیو کو شیئر کریں، واٹس اپ کے اسٹیٹس پہ لگائیں، گروپ میں ڈالیں۔ شب عاشور ہے کربلا میں، کل عاشور کا دن ہے، ایک سیکنڈ بھی نہیں لے گا، اس لنک کو اٹھا کے اپنے واٹس اپ اسٹیٹس پہ لگائیں، لوگوں کو دکھائیں کہ میرے مولا حسین کو کس طرح شہید کیا گیا، کس طرح جنگ کی تیاریاں کی گئیں، 9 محرم پہ کس طرح عمر سعد فتوائیں لے کر آیا کوفہ سے، تمام مفتیوں سے، مسلمانوں سے قتل حسین کی فتوائیں لے کر آیا، خدا کی لعنت ہو۔
ये हुरमला, खुदा की लानत हो इस पर। मेरे शहजादा अली असगर की शहादत, उमर साद, खुदा की लानत हो। ये सिपह सालार था, लश्कर यजीद करबला में न यजीद था न इब्ने ज़ियाद था, सिपह साली उमर साद कर रहा था। खुदा की लानत हो इस पर। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। नौ मुहर्रम अल हराम का एक मंजर आपके सामने। जब नौ मुहर्रम अल हराम पे उमर साद करबला पहुंचा अपनी दूसरी फौजों को लेकर, या हुसैन या हुसैन, सब मिलकर कहे या हुसैन। करबला की समजमीन मौला अब्बास अलमदार के रोज़े के सामने तमसील पेश की जा रही है। जब आशूर पे यह मंजर हुआ था वो तमसील आपके सामने है। ये वो मलऊन हैं जिन्होंने मेरे मौला हुसैन अलैहिस्सलाम के अल्लाहु अकबर नवासे रसूल के टुकड़े टुकड़े किए, घोड़ों की टापों से पामाल किया। ये वो मलऊन हैं जिन्होंने मेरे मौला हुसैन की अल्लाहु अकबर कमर तोड़ी, अल्लाहु अकबर। ये सादात का एक मंजर, ये सादात के ये शहजादे हैं। करबला की सरजमीन है, पूरी दुनिया को ये मनाजर दिखाएं। मलऊन उमर साद फतवाएं लेकर आया है मुफ्तियों से, कितने हज़ार मुफ्तियों ने लिख के दिया कि कत्ल हुसैन वाजिब है। हाय हुसैन, हाय गरीब, हाय शहीद, या हुसैन या हुसैन या हुसैन। खुदा की लानत हो हुरमला पर, खुदा की लानत हो शिरमर पर, खुदा की लानत हो अशाद इब्न कैस पर, इब्न नौफिल पर, खुदा की लानत हो उमर साद पर लानत हो। मेरे मौला हुसैन का कातिल, खुदा की लानत हो शिमर तुझ पे, ए हुरमला तुझ पर लानत हो खुदा की। इसी तरह 11 मुहर्रम का एक बहुत बड़ा मंजर होता है, जब असीरा ने करबला को असीर करके, खुदा की लानत हो असीरा ने करबला को असीर करके ये लेके जाते हैं। वो तमाम मंजर या हुसैन या हुसैन। अय हुसैन, अय गरीब, या हुसैन या हुसैन। मंजर देखें करबला की सरजमीन का, कौन कौन से सिपह सालार थे कत्ल हुसैन में शरीक, कौन कौन थे। इनाम पढ़ते जाएं, लानत करते जाएं। हुरमला, सिनान, अजरक शामी, कैस इब्न अशअस, शिमर मलाऊन, हुरमला, उमर साद, खुदा की लानत हो।
उमर साद का इस्तकबाल जब 9 मुहर्रम अल हराम को इधर पहुंचा, जब करगला की सरजमीन पर, करबला की सरजमीन पर ये मलाऊन मुसलमानों से फतवाएं इकट्ठे करके कत्ल हुसैन की करबला पहुंचा है। हाय खुदा की लानत हो तुझ पर, ए उमर साद तुझ पे खुदा की लानत। उमर साद तुझ पर खुदा की लानत हो। कशी पेश की जाती है करबला की सरजमीन पर। आपको ये बैनर दिखाता हूँ जिस पे एक जुमला लिखा हुआ है, खुद ही पढ़े उर्दू में समझ में आएगा कि किस चीज़ की तमसील निकाली है करबला में। 11 मुहर्रम पर एक मंजर कशी पेश होती है। आज आशूरा की शब है, मौला अब्बास का रोज़ा सामने। उमर साद आज के दिन करबला में दाखिल हुआ, खुदा की लानत हो। हुआ है 9 मुहर्रम अल हराम करबला की जमीन पर कत्ल हुसैन की फतवाएं लेकर मुसलमानों से पहुंचा है। खुदा की लानत हो काजी शुरय पर, ए काजी शुरय तू तो मुसलमान का अमीन था, कत्ल हुसैन की फतवा कैसे जारी की तूने। तेरी नसीब में जहन्नुम में ना दुनिया है ना आखरत, खुदा की लानत हो। ए लश्कर यजीद, ए यजीद इब्ने माविया तुझ पे खुदा की लानत हो। सारे कलमा गो मुसलमानों ने सबने फतवा जारी किया, नवासा रसूल को बागी करके शहीद किया गया करबला की सरजमीन पर। ये नाम पढ़े, ये इन नामों में से एक एक कातिल है खुदा की लानत हो कैस इब्ने अशअस पर, मेरे मौला गाजी अब्बास अलमदार के शहीद करने वाला। खुदा की लानत हो शिमर पर, अजरक शामी पर, सिनान हुरमला हुर, अल्लाहु अकबर। ए हुर्रे उल हुर्रे रिहाई, एक ही रात में समझ गए एक तरफ कुछ भी नहीं और एक कुछ एक तरफ दुनिया और आखरत है। ए हुर तुझ पे सलाम, ये तमसील है करबला वालों को शहीद करने वाले। हुरमला मेरे शहजादा अली असगर को शहीद करने वाला हुरमला मलाऊन। हाय या हुसैन, हाय या हुसैन, या गरीब या मज़लूम या गरीब जहरा, या गरीब रसूल, या गरीब अमीर अलमोमिनीन, या हुसैन, हाय अब्बास, हाय हुसैन। ये सारे कातलान जो हैं, कोई किसी शहजादे का कातिल है तो कोई किसी बीबी का कातिल है, हाय अहल बैत के कातिल, खुदा की लानत हो तुम पर। उमर साद खुदा की लानत हो, ईरान की ज़मीन की लालच में ए उमर साद तूने ज़मीर बेच दिया। तेरी बहन तो मुख्तार की बीवी है, मुख्तार की बहन तेरी बीवी है, तू मुसलमान में था
اے عمر سعد تجھ پہ خدا کی لعنت ہو، اے عمر سعد تجھ پہ خدا کی لعنت ہو۔ کلمہ پڑھ کر نواز رسول کو قتل کیا تم لوگوں نے، نو محرم الحرام جب عمر سعد کربلا میں داخل ہوا ہے۔ ہائے ہائے میں صدقے جاؤں، میرے مولا آج نو محرم پہ دو دن سے پیاسے تھے، نو محرم الحرام کو دو دن سے پیاسے تھے۔ نواسۂ رسول کربلا میں شب عاشور ہونے کو قریب ہے، اذان علی اکبر صبح کے ٹائم انشاءاللہ، پاکستان کے ٹائم پر انشاءاللہ، اے یا حسین ویڈیو کو لائک کریں، خدا را ویڈیو کو لائک کریں ضرور۔ اے یا حسین یہ عمر سعد کا نو محرم پہ استقبال ہوا تھا کربلا میں، وہ منظر کشی پیش کی جا رہی ہے۔ ہرملا خدا کی لعنت ہو، ایک شبی شہزادہ علی اصغر کی ہاتھ میں ہے، اللہ اکبر کس جرم میں نواسۂ رسول کو قتل کیا گیا، بیائی اعظم بن قتلت۔ یا حسین پورا منظر کشی، انشاءاللہ شب عاشور ہے، کل صبح انشاءاللہ پاکستانی ٹائم پر، عراقی ٹائم پونے 4 بجے 3:50 پر اذان اکبر علی اکبر لائیو زیارت کرائی جائے گی حرم امام حسین سے۔ 11 محرم پہ اسی ٹائم یہ مناظر آپ کو دکھائے جائیں گے، 11 محرم الحرام۔
तला की लानत। कर्बला का ये मंजर पेश कर रहे हैं। जब उमर साद लश्कर यजीद कर्बला में पहुंचा था तो ये किस तरह का मंजर है वो आपके सामने है। किस तरह शान और शौकत से ये मलहून पहुंचे थे कत्ल हुसैन की फतवाएं लेकर। उनकी एक मिसाल, उनकी एक तमसील, उनकी एक शबी पेश की गई है कि शिमर मलहून और हरमला और उमर साद ये सारे मुसलमान किस तरह कत्ल हुसैन के लिए फतवाएँ लेकर कर्बला पहुँचे हैं, उसके तमाम मनाज़र आपके सामने हैं। अल्लाह की लानत हो उमर साद पर। इस वीडियो को लिंक को उठा के व्हाट्सएप स्टेटस पे लगाएं। खुदा रहा, वीडियो को शेयर करें ग्रुप में।